मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम ताबिश काजी है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि आप बहुत सारे लोगों की जिंदगी में बरकत का वसीला बन सकें। यह कलमा मुआफी का कलमा है और ये यसाया 53 बाब उसकी 12वीं आयत की तकमील है, जिसमें लिखा है, उसने खताकारों की शिफात की। खुदाम यीशु मसीह को जुमे की सुबह 9 बजे के करीब सलीब दिया गया और यह कलमा खुदाम यीशु मसीह ने 9 से 12 के दरमियान कहा। खुदाम यीशु मसीह के मुंह से निकलने वाले पहले अल्फाज एक दुआ की सूरत में थे जो उसके दुश्मनों के लिए की गई। और यही तो वो हमें भी सिखाता है कि अपने दुश्मनों के लिए दुआ करो। सलीब पर इस हालत में अपने दुश्मनों के लिए दुआ करना खुदाम यीशु मसीह की दायमी और गैर मशरूत मोहब्बत का एक सबूत है। उसने इस दुआ का आगाज बाप कहकर किया। आप जानते हैं कि खुदाम यीशु मसीह पर यह इल्जाम था कि यह खुदा को अपना बाप कहकर पुकारता है और अपने आप को खुदा का बेटा बनाता है। इसी इल्जाम की वजह से खुदाम यीशु मसीह को सलीब दिया गया था। लेकिन देखें, खुदाम यीशु मसीह ने बाप कहकर यह बात साबित की कि वो आज भी अपने इस क्लेम पर कायम है। वो आज भी अपनी इस बात पर कायम है और उससे हरगिज नहीं मुड़ा। और बाप कहकर पुकारना उस बहुत ही कुर्बत और पाकीज़गी और बाप और बेटे के रिश्ते को भी जाहिर करता है जो खुदा और खुदाम यीशु मसीह के दरमियान था। क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। इस जुमले का क्या मतलब है? यह जुमला गुनाह की गहराइयों को जाहिर करता है। हमारा गुनाह का तस्वुर बड़ा ऊपरी सा है। गुनाह किस तरह हमें दलदल में मुसलसल धकेल रहा होता है, हमें इसका बिल्कुल भी अंदाजा नहीं होता। हमें लगता है कि बिल्कुल नॉर्मल हालात हैं, बिल्कुल हर चीज नॉर्मल तरीके से चल रही है। लेकिन गुनाह अपनी संगीनी को लिए हुए हमारी जिंदगी में एक गहरा असर कर रहा होता है और हमें उसका पता नहीं चलता। आप कितने गुनहगार हैं और गुनाह का आपकी जिंदगी में कितना बड़ा किरदार है, इस बात का उस वक्त पता चलता है जब आप कलाम की रोशनी में आते हैं। कलाम मुकद्दस में लिखा है, लोग इसलिए नूर के पास आना नहीं चाहते ताकि उनके काम जाहिर ना हो जाएं। जब तक आप नूर के पास नहीं आते, आपके काम जाहिर नहीं होते। और जो नूर के पास नहीं है, उसको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं होता कि वो क्या कर रहा है। ये लोग खुदा के बेटे को सलीब दे रहे थे। ये लोग खुदा के बेटे को मसलूब कर रहे थे और उन्हें मालूम नहीं था कि वो क्या कर रहे हैं। उनके गुनाह की संगीनी का उनको बिल्कुल भी पता नहीं था। हम आज भी किस तरह लोगों को दिक करते हैं, लोगों को परेशान करते हैं, अंजील की राह में रोड़े अटकाते हैं, रुकावट बनते हैं और पाक रूह को जगह जगह नाराज करते हैं। और हमें इसका बिल्कुल भी पता नहीं होता। हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं। जब तक हम कलाम की सच्चाई, कलाम के नूर के पास नहीं आ जाते, तभी हमारे गुनाह हम पर जाहिर होते हैं। आइए इस बात को देखते हैं कि खुदाम यीशु मसीह ने यह दुआ किसके लिए की। सबसे पहले देखते हैं, क्या रोमन फौज या पिलातुस के लिए? क्योंकि रोमन फौज यह बिल्कुल नहीं जानती थी कि वो क्या कर रही है। वो जिस आदमी को मसलूब कर रहे थे, वो नहीं जानते थे कि वो खुदा का बेटा है, या वो यीशु मसीह है, या वो बादशाहों का बादशाह है। वो किसको मसलूब कर रहे हैं, ये उन्हें बिल्कुल नहीं मालूम था। ये उनका रोजमर्रा का काम था, क्योंकि वो रोजाना बहुत सारे लोगों को सलीब देते थे। पिलातुस को यह तो पता था कि ये एक रास्तबाज शख्स है, ये बेगुनाह शख्स है, और वो जिस शख्स को सलीब देने जा रहा है वो एक बेगुनाह शख्स है। वो ये जानता था। लेकिन वो मसीह और खुदा के बारे में यहूदियों की थियोलॉजी से वाकिफ ना था और इसके बाद आम आवाम थी। ये लोग जानते थे कि मसीह कौन है और खुदा कौन है। ये इस थियोलॉजी से, इस कॉन्सेप्ट से वाकिफ थे, लेकिन ये यीशु को मसीह मानने के लिए तैयार ना थे। खुदा यीशु मसीह ने मौजज़ों के जरिए और खुदा की कुदरत दिखाने के जरिए इन पर बार बार साबित किया कि वही मसीह है, लेकिन ये लोग फिर भी ईमान ना लाए और इन्होंने उन तमाम मौजज़ों को, उन तमाम बातों को, उस कुदरत को जो यीशु मसीह ने दिखाई, रद्द कर दिया। इसके बाद सरदार काहिन और बाकी सरदार थे। यीशु उनकी सीट के लिए, उनकी पोजीशन, उनके इख्तियार के लिए एक खतरा था।
اور وہ بالکل بھی نہیں چاہتے تھے کہ ان کی پوزیشن کو، ان کے اختیار کو کسی سے بھی کوئی خطرہ ہو، چاہے وہ خدا کا بیٹا ہی ہو۔ انہوں نے بھی یسوع کو مسترد کر دیا، اور نہ صرف رد کیا بلکہ تمام عوام کو بھی مجبور کیا کہ وہ بھی خدا یسوع مسیح کو رد کر دیں اور بالکل قبول نہ کریں، اور عوام ان کے بہکاوے میں آ گئی۔ وہ اچھے چرواہے بننے کی بجائے پھاڑنے والے بھیڑیے بن گئے، کیونکہ عوام یہ ایکسپیکٹ کرتی تھی کہ جب مسیح آئے گا، جب یسوع اس دنیا میں آئے گا تو یہ فقیہ، یہ فریسی ہمیں بتائیں گے، کیونکہ یہ خدا کے کلام کو بہتر جانتے اور بہتر سمجھتے ہیں، یہی لوگ ہمیں گائیڈ کریں گے۔ لیکن ان لوگوں نے گائیڈ نہیں کیا، بلکہ ان لوگوں کو ایک الٹی راہ پر لگا دیا کہ مسیح کو رد کر دیں اور اس کا بالکل انکار کر دیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خدا یسوع مسیح نے ان میں سے دعا کس کے لیے کی؟ میں سمجھتا ہوں خدا یسوع مسیح کی رحمت لازوال ہے، اس کے رحم کی کوئی حد نہیں ہے، اور ہم اس کے رحم کو لمٹ نہیں کر سکتے کہ اس نے ایک شخص کے لیے دعا کی اور دوسرے کے لیے نہیں کی۔ خدا یسوع مسیح نے سب کے لیے دعا کی، اس کی معافی سب کے لیے اویلیبل ہے۔ جو کوئی جان بوجھ کر روح القدس کے خلاف کفر بکتا ہے، اس کے علاوہ ہر کسی کے لیے معافی اویلیبل ہے، کیونکہ کلام مقدس کے مطابق جان بوجھ کر جو روح القدس کے خلاف کفر بکے گا اس کے لیے معافی اویلیبل نہیں ہے۔ خدا یسوع مسیح کی رحمت ہر کسی کے لیے تھی، اور اس کا رزلٹ فوری طور پر ملا۔ جب ڈاکو جو کہ خدا یسوع مسیح کے ساتھ مسلوب کیا گیا تھا، اس نے نجات پائی، وہ عوام میں سے تھا، اور وہ بھی یسوع مسیح پر تانے مار رہا تھا، آوازیں کس رہا تھا اور اس کو برا بھلا کہہ رہا تھا، لیکن خدا نے اس کی زندگی کو تبدیل کیا اور اس نے یسوع کو نجات دہندہ قبول کیا۔ اس کے بعد صوبے دار نے نجات پائی جو کہ رومن فوج میں سے تھا۔ پھر پینتیکوست پر جب پطرس نے اعلان کیا تو 3000 کے قریب لوگ ان میں شامل ہو گئے، اور ان میں سے سردار بھی تھے، یہودی لیڈر بھی تھے۔ پولس خود ایک فریسی تھا اور یسوع نے اس کو بھی نجات دی، لیکن تمام لوگ پھر بھی ایمان نہیں لائے، صرف وہی جن کے دلوں پر چوٹ لگی اور جن کے دل کو خدا یسوع مسیح نے چینج کیا۔ خدا یسوع مسیح کے اس دعا کرنے سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ پہلے نمبر پر ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ہمیں اپنے دشمنوں کے لیے دعا کرنی ہے۔ خدا یسوع مسیح نے کہا اپنے دشمنوں کے لیے اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو۔ ہمیں بالکل اسی طرح ان کے لیے دعا کرنی ہے اور ان کے لیے اچھا چاہنا ہے جس طرح خدا یسوع مسیح نے ان کے لیے کی۔ اس کے بعد ہم سیکھتے ہیں کہ مسیحی مذہب ہی ایک ایسا مذہب ہے جو معافی کو سکھاتا ہے، جو سکھاتا ہے کہ اپنے دشمنوں کو معاف کرو، اپنے ستانے والوں کا بھلا کرو۔ سارے لوگ بدلہ لینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ایک مسیحی ہے جو نہ صرف معاف کرتا ہے بلکہ دعا بھی کرتا ہے، اور یہی مسیح کے پیروکاروں کی نشانی ہے۔ اس کے بعد ہم سیکھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح گناہوں کی معافی دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ اس نے صلیب پر ڈاکو کے گناہ معاف کر کے اور اس کو نجات دے کر یہ ثابت کیا کہ گناہ چاہے کوئی بھی ہو اور حالت چاہے کوئی بھی ہو، اگر آپ خدا یسوع مسیح سے معافی مانگیں گے تو وہ آپ کو بھی معاف کرنے پر تیار ہے۔ خدا کے خادم چارلس اسپرجن نے کہا کہ گناہ چاہے کس قسم کا بھی ہو، خدا اس کو معاف کرنے کی کوئی نہ کوئی وجہ ڈھونڈ ہی لیتا ہے اگر آپ اس سے معافی مانگیں تو۔ خدا یسوع مسیح نے وہ دعا ہمارے لیے بھی کی تھی اور آج بھی وہ ہماری شفاعت کرتا ہے۔ رومیو 8 باب اور اس کی 34 آیت میں لکھا ہے، کون ہے جو مجرم ٹھہرائے گا؟ مسیح یسوع وہ ہے جو مر گیا بلکہ مردوں میں سے جی بھی اٹھا اور خدا کی دہنی طرف ہے اور ہماری شفاعت بھی کرتا ہے۔ اور پھر عبرانیوں 7 باب 25 آیت میں لکھا ہے، اس لیے جو اس کے پاس آتے ہیں وہ انہیں پوری پوری نجات دے سکتا ہے، کیونکہ وہ ان کی شفاعت کے لیے ہمیشہ زندہ ہے۔ تو آج ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں خدا یسوع مسیح کے پاس آنا ہے اور سچے دل سے اس کو نجات دہندہ قبول کرنا ہے۔ عبرانیوں 10 باب اس کی 22 آیت میں لکھا ہے، تو آؤ ہم سچے دل اور پورے ایمان کے ساتھ اور دل کے الزام کو دور کرنے کے لیے دلوں پر چھینٹے لے کر
اور بدن کو صاف پانی سے دھلوا کر خدا کے پاس چلیں۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔